अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पॉलिटिकल इकोनॉमी दिस वीक के साथ असद इजाज बट आपके सामने हाजिर है। नाजरीन, पिछले हफ्ते हमने उमैर जावेद साहब के साथ एजुकेशन के ऊपर बात की थी और आपसे इस वादे के साथ रुखसत ली थी कि हम उमैर साहब को दोबारा जहमत देंगे और जहां गुफ्तगू को लास्ट वीक रोका था वहीं से हम उसको आगे चलाएंगे। उमैर साहब आज भी हमारे साथ मौजूद हैं। एक तो इनको वेलकम करते हैं, इनका तारुफ मैं दोबारा करवाता चलूं। हिज नेम नीड्स नो इंट्रोडक्शन इन द एजुकेशन पॉलिसी एंड मैनेजमेंट सर्कल्स इन इस्लामाबाद। जॉइंट सेक्रेटरी एजुकेशन रहे, डायरेक्टर जनरल फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन रहे और इस्लामाबाद में जो लगभग 400 450 स्कूल और कॉलेज हैं जिनको सरकार चलाती है, उमैर साहब उन स्कूलों के रोए रवां भी रहे और उन स्कूलों को चलाते भी रहे। तो इनका मैंने जैसे लास्ट वीक भी बताया था कि एक बहुत ज्यादा फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस है एजुकेशन सर्विस डिलीवरी के हवाले से, और इसके जो स्पेसिफिकली पेचीदा इंट्रिकेट किस्म के गवर्नेंस के इश्यूज हैं उनको उमैर साहब बहुत ज्यादा तफसील से इन्होंने फर्स्ट हैंड देखा भी है, समझते भी हैं और उसके बारे में बात भी करते हैं। तो उसी गुफ्तगू को जहां हमने पिछले हफ्ते रोका था उसी वहीं से हम आगे बढ़ाएंगे। उमैर साहब को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, गुड टू बी बैक। बहुत शुक्रिया उमैर साहब। उमैर साहब, लास्ट वीक हमने ये बहस इस नहज पर आकर रोकी थी और शो का टाइम खत्म हो गया और हमने आपसे वादा लिया था कि हम आज आप हमें फिर वक्त देंगे। हमने इस नहज पर रोकी थी कि ये जो एजुकेशन के अंदर कोविड के दौरान बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी आती रही और ये ज्यादातर टेक्नोलॉजी वो है जो कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर पनपी, प्राइवेट सेक्टर के अंदर बनी और सरकार के लिए इजी था कि जो टेक्नोलॉजी ओवर द काउंटर मार्केट में अवेलेबल थी, द गवर्नमेंट कुड ले इट्स हैंड्स ऑन दैट टेक्नोलॉजी। तो सरकार ने बिल्कुल वैसे ही किया। वक्त कम था, गवर्नमेंट खुद तो इस तरह की इनोवेशंस करती भी नहीं है। और अब उसके बाद से एक देखने में आया कि बहुत सारे टेली स्कूल, रेडियो स्कूल के केसेस के अंदर हमने बहुत ज्यादा आउटसोर्सिंग की प्राइवेट सेक्टर को, जो टेक्नोलॉजी मार्केट में अवेलेबल थी। तो इसको आप उमैर साहब, इसको हम ये प्राइवेट और पब्लिक एजुकेशन की बहस पे भी आगे आएंगे, पर ये जो पिछले 2-3 साल में बहुत ज्यादा आउटसोर्सिंग हुई है, हमने टीचर्स को भी आउटसोर्स किया। कुछ इस्लामाबाद में इदारे हैं जो टीचर्स को ट्रेन करके सरकार को प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो आउटसोर्सिंग मॉडल अब एक स्पेशली इस्लामाबाद की फेडरल गवर्नमेंट की एजुकेशन की हद तक नजर आ रहा है। डू यू थिंक दैट्स अ वेलकम डेवलपमेंट? जी असद, बिल्कुल, ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है जिसके ऊपर जो है ना डिस्कस करना बहुत जरूरी है। इसमें कॉन्टेक्स्ट आपने कुछ खुद भी सेट किया कि कुछ हमने देखा है कि एक तो साइज पब्लिक सेक्टर, जब हम पब्लिक एजुकेशन की बात करते हैं तो इट्स अ वेरी बिग साइज, और आपको पता है कि देन देयर इज अ पर्टिकुलर वे इन विच गवर्नमेंट जो है वो वर्क करती है। उसके प्रोज भी हैं, उसके कॉन्स भी हैं, बट वन ऑफ द लिमिटेशंस ये है कि आप इनोवेशन जब करने की बात आती है कि हाउ डू यू इनोवेट, तो उसको इन प्रैक्टिस लेके आना इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम। सो वन ऑफ द अपॉर्चुनिटीज जो कोविड में ये नजर आई वाज पर्टिकुलरली अराउंड एडटेक, कि एक ऐसी अपॉर्चुनिटी अराइज हुई कि जहाँ पे कि गवर्नमेंट ने ये रियलाइज किया कि हम बहुत सी ऐसी चीजें जो कि आम तौर पे नहीं कर सकते, उनमें उस पे पायलट्स किए जा सके। एक तो गिवन द कॉन्टेक्स्ट, एक तो कोविड स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट, दूसरा ओवरऑल जिस तरह मैटर्स लिए जाते हैं गवर्नमेंट में, तो ये जो पायलट करना होता है ना, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है इन वेदर दैट्स थ्रू PSDP प्रोजेक्ट या वेदर इट्स थ्रू पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। तो बड़ा ये इम्पॉर्टेंट होता है कि कुछ जो एक्सपेरिमेंटेशन आप करना चाह रहे हैं या कुछ इनोवेशन आप लेके आना चाह रहे हैं, उसको पहले आप ट्रायल आउट करते हैं कि वेदर दैट इज सक्सेसफुल, उससे क्या लेसन्स लर्नड हैं, और फिर उसको अगर स्केल अप आपने करना है तो आप कैसे करेंगे, उसको स्केल अप करेंगे। इस कॉन्टेक्स्ट में आई थिंक ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और आपको मतलब आप स्टेम ले लें, फॉर एग्जांपल स्टेम ले लें, आप स्ट्रीम एजुकेशन की बात कर लें, एडटेक की बात करें, टीचर रिक्रूटमेंट कैसे डिफरेंटली की जा सकती है इसकी बात करें, आप स्कूल मैनेजमेंट कैसे बेहतर की जा सकती है इसकी बात करें। तो इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जहां हम प्राइवेट सेक्टर से पब्लिक सेक्टर जो है वो उनके एक्सपीरियंस से ड्रॉ कर सकता है। उसमें आपने सही कहा
ड्यूरिंग दैट टाइम तकरीबन इवन FD के लेवल पे तकरीबन 30 से ज़्यादा पार्टनर्स थे जिनके साथ हम मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर काम कर रहे थे। बहुत वाइड रेंज थी, यानी कि प्राइमरी स्कूल के अंदर फॉर एग्जांपल अर्ली ईयर्स के अंदर आप बच्चों के साथ अगर टैबलेट बेस्ड एजुकेशन कंटेंट करें उससे क्या नताइज में बेहतरी आती है। आप अगर मिडिल स्कूल में चले जाएं तो वहाँ फॉर एग्जांपल टेली तालीम और कुछ और इंटरवेंशन थी जहाँ टीचर की यानी क्लास की असेसमेंट की एड के लिए कुछ टेक्नोलॉजीज मौजूद थी कि आप टीचर्स को फौरी तौर पे ये पता चल जाता था कि क्लास में आज के लेसन के अंदर बच्चों ने क्या सीखा है और किन बच्चों ने नहीं सीखा जिस तरह के वो सिखाना चाह रहे थे। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, और इसमें से अब आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको स्केल अप किया जा रहा है थ्रू PSDP। कुछ स्टीम के प्रोजेक्ट्स हैं, तो इन सब के पायलट्स हमने ड्यूरिंग 2018 उससे पहले भी वहाँ से पायलट्स चल रहे थे और उनसे हमने बहुत कुछ पब्लिक सेक्टर ने सीखा कि कैसे उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। जी बिल्कुल उमैर साहब, इसमें बेसिकली अगर मैं अपनी ऑडियंस को समझाने की कोशिश करूं तो इसमें मॉडल बेसिकली क्या ये है कि एक तो हमारा ट्रेडिशनल प्राइवेट स्कूल था जिसमें लो कॉस्ट प्राइवेट स्कूल्स भी थे, ये जो बड़े फ्रोबेल्स, बीकन हाउस, LGS, KGS, ये जो बड़े प्राइवेट स्कूल्स हैं, हाई कॉस्ट प्राइवेट स्कूल्स, ये भी मौजूद थे। और उसके साथ साथ पैरेलल सरकार एक अपना एजुकेशन की सर्विस डिलीवरी देती थी। लेकिन अब ये जो एक हाइब्रिड सा मॉडल बनना शुरू हुआ कोविड के बाद, जिसकी तरफ आपने भी इशारा किया, तो क्या इसका ये मतलब है और क्या ये दोनों चीजें आपस में एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट भी करती हैं कि सरकार के पास प्राइम प्रॉपर्टीज हैं बड़े शहरों के अंदर, बड़ा लैंड है जो कि प्राइवेट सेक्टर के पास नहीं है, और उसके अंदर फिर प्राइवेट टेक्नोलॉजी की जब सरकार के उस फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर डिप्लॉयमेंट होती है तो वो दोनों एक दूसरे की स्ट्रेंथ्स को लेवरेज कर सकते हैं। क्या यही बेसिकली मॉडल है इसका? जी डेफिनेटली जिस तरह के हमने जिक्र किया कि पब्लिक सेक्टर के कुछ अपने एजुकेशन के डेफिनेटली स्केल बहुत वाइड है और उसकी बेनिफिट्स टू द सोसाइटी एक और मतलब एक बहुत बड़े लार्ज स्केल पे आपको नजर आते हैं। साथ साथ उसके कुछ गैप्स भी हैं, अपॉर्चुनिटीज भी हैं, जिसके अंदर ऑब्वियसली हम वक्त तमाम एजुकेशन डिपार्टमेंट्स उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। सो वन ऑफ द वेज इन विच दे कैन लर्न इज थ्रू द प्राइवेट सेक्टर, कि जहाँ पे कुछ अच्छी प्रैक्टिसेस हो रही हैं, जहाँ पे या टेक्नोलॉजी की डिप्लॉयमेंट से जो टीचिंग है उसको बेहतर बनाया जा सकता है, इन क्लास जो एक्सपीरियंस है, लर्निंग एक्सपीरियंस है, उसको बेहतर बनाया जा सकता है, या असेसमेंट को बेहतर बनाया जा सकता है, या एग्जामिनेशन को बेहतर बनाया जा सकता है, क्योंकि ये सारी सब एजुकेशन की एस्पेक्ट्स हैं। तो डेफिनेटली इसमें साइनर्जी क्रिएट होती है। इसका फ्लिप साइड ये है कि फॉर एग्जांपल बहुत सारी ऐसे जो एडटेक पार्टनर्स होते हैं या आपके जो दूसरे पार्टनर्स हैं रिक्रूटमेंट में फॉर एग्जांपल जो हेल्प कर रहे हैं, वो बहुत सारे अच्छे जो इनोवेटिव आइडियाज होते हैं वो शायद डायरेक्टली प्राइवेट सेक्टर भी उस तरह अडॉप्ट नहीं करता प्राइवेट एजुकेशन जितना कि पब्लिक सेक्टर रेडी होता है, बिकॉज ऑफ द अपॉर्चुनिटीज गैप्स। वो गैप जितना बड़ा होगा उतनी आपको ज्यादा उसकी नीड फील होती है। सो एक साइनर्जी क्रिएट होती है। सो वो पब्लिक सेक्टर के लिए भी हेल्पफुल है, लर्निंग जो स्टूडेंट्स हैं उनके लर्निंग लेवल्स के लिए भी बेहतर है, और जो पार्टनर्स हैं हमारे प्राइवेट सेक्टर में, वो प्राइवेट सेक्टर उस मार्केट को डेवलप करने के लिए भी इम्पोर्टेंट है। सो ये साइनर्जी क्रिएट होती है जिससे एवरीवन बेनिफिट्स, इसमें देयर इज नो वन हू लूजेस आउट। जी बिल्कुल उमैर साहब, इसमें एक इल्जाम है वो इस प्रेजेंट टाइम्स के लिए जो प्रेजेंट एजुकेशन सेक्टर में रिजीम है उसमें भी लगाया जाता है, इसमें सूबों में भी बात की जाती है और फेडरल में इस्लामाबाद का भी तस्करा होता है कि जितनी ये डेटा बेस्ड इंटरवेंशंस हुई हैं और जितना एविडेंस को इन्वॉल्व किया गया है एजुकेशन पॉलिसी में, और फिर जो टेक्नोलॉजी की स्पेसिफिकली डिप्लॉयमेंट है, ये इल्जाम ये लगाया जाता है, या जो इवन टीचर्स की हमने अभी बात की कि टीचर्स की ट्रेनिंग और एक ट्रेन्ड सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट टीचर्स जिनकी हमने पिछली एपिसोड में बात की थी कि उनको भी उनकी ट्रेनिंग को भी आउटसोर्स कर दिया गया और ट्रेन टीचर्स जो है उनको सरकार को प्रोवाइड किया जाता है, स्पेशली मैथ और साइंस पढ़ाने के लिए प्राइवेट सेक्टर की तरफ से। ये जो सारी डिप्लॉयमेंट है एज अ कॉम्पैक्ट, इल्जाम ये लगाया जाता है कि ये
लाहौर के चंद स्कूलों में या इस्लामाबाद में कुछ F6 और F7 के चंद स्कूलों में ही ओवर डिप्लॉयमेंट हुई भी है। यानी वही इदारे, अगर 30 इदारे आपने जैसे तस्करा किया कि कोई ना कोई टेक्नोलॉजी सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वो सोल्यूशन बजाय के एक एक इदारे को एक स्कूल दे दिया जाता, वो एक ही स्कूल के अंदर 8 या 10 प्रोजेक्ट पायलट हुए में है। उसी स्कूल के बच्चों को गैजेट्स भी मिल रही हैं, उसी स्कूल के बच्चों को ट्रेन टीचर भी मिल रहा है, उसी स्कूल के बच्चों के ऊपर रेडियो या टेली स्कूल का भी कोई पायलट चल रहा है। तो इसके बारे में आप बताइएगा कि क्या ऐसा है कि इस तरह की एसिमेट्रीज भी एग्जिस्ट करती हैं और ओवर डिप्लॉयमेंट है कुछ स्कूल्स में और कुछ स्कूल्स अंडर डिप्लॉयड हैं टेक्नोलॉजी के हवाले से? अच्छा, इसमें मेरा ख्याल है कि ये बात 100% दुरुस्त नहीं है। मतलब ये चूंकि हमें अपने एक्सपीरियंस से पता है कि जब ऑब्वियसली आप पायलट कर रहे होते हैं तो उसके जो पायलट की जो आपकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, प्री रिक्विजिट्स होते हैं, उसके मुताबिक आपका या जो अचीव डिजायर्ड आउटकम्स होते हैं उनको सामने रख के फिर एक प्रोफाइल क्रिएट की जाती है। और फिर स्कूल जो है वो आपके, चाहे वो रूरल में है, चाहे वो पेरिफेरी में है, अर्बन में है, वो मेन इस्लामाबाद के सेक्टर्स में है फॉर एग्जांपल, तो उनको उनके कॉन्टेक्स्ट और उनकी जो डिप्लॉयबिलिटी उनको सामने रख के डिसाइड होता है कि किन स्कूल्स में ये इंटरवेंशन करनी है। सो एक ऑब्वियसली एक प्रोसेस है जो कि फॉलो किया जाता है। कुछ केसेस के अंदर मे बी देयर वाज एन ओवरलैप, क्योंकि वो प्रोफाइल जो है वो एक स्कूल है जो मीट कर रहा होगा। बट मैं बहुत सारे ऐसे इंस्टेंसेस में जानता हूँ जहाँ पे बिल्कुल रिमोट इस्लामाबाद के ऐसे स्कूल्स में जहाँ डायरेक्टली इंफ्रास्ट्रक्चर की भी शायद काफ़ी इश्यूज थे, वहाँ पे बहुत सारी ऐसी एडटेक सॉल्यूशंस डिप्लॉय की गई। एक आपकी ये खन्ना पुल के वस्त में एक स्कूल था आगे, छोटे बच्चों का, जहाँ पे टैबलेट्स जो हैं वो डिप्लॉय किए गए थे और गेम बेस्ड लर्निंग जो है वहाँ पे टेस्ट आउट की गई थी। सो ऐसे नहीं है कि जहाँ पे, बल्कि कुछ तो देखें ऐसी टेक्नोलॉजीज थी जिनका काम ही ये था कि वो रिमोट एरियाज के अंदर हेल्प करती। सो उनको डिप्लॉय भी वहीं किया गया था ड्यूरिंग द पायलट। मैं फिर वो बताता चलूँ, ये पायलट्स से जो उस टाइम पे हो रहे थे। सो अब जो हैं वो ऑब्वियसली उनमें से कुछ जो हैं वो अब इम्प्लीमेंटेशन फेज में, आगे स्केल अप फेज में हैं। तो इनमें से ऑब्वियसली हम वक्त के साथ साथ लेसन्स लर्न करेंगे, एजुकेशन डिपार्टमेंट्स इनमें से लेसन लर्न करेंगे और उसको फिर उस तरह जो है वो फिर चेंज किया जाएगा उनके और उनको डिप्लॉय किया जाएगा। सो बट ऐसी बात बिल्कुल हरगिज नहीं थी कि एक ही स्कूल सिर्फ एंजॉय कर रहा था। बिल्कुल ठीक। उमैर साहब, थैंक यू फॉर द क्लैरिफिकेशन। उमैर साहब, मैं ये जो प्राइवेट एजुकेशन वाला मुद्दा है इस पे आखिरी सवाल पूछूंगा और फिर हम आगे बढ़ेंगे इस शो में, कि आपने शायद पिछले दिनों देखा होगा कि मैं अब एक, चूंकि दिस शो इज पॉलिटिकल इकोनॉमी, तो मैं एक थोड़ा सा क्वेश्चन लैडन विद पॉलिटिक्स आपसे पूछूंगा कि साबिक वजीर खजाना है मिफ्ता इस्माइल साहब, उन्होंने कुछ एक बयान दिया एजुकेशन के बारे में और उसके बाद फिर एक बहुत ज्यादा बज क्रिएट हुई उस स्टेटमेंट के ऊपर। उन्होंने ये कहा कि सरकार एक इन्फ्लेटेड अमाउंट बताई, कुछ 25-30 हजार कॉस्ट पर चाइल्ड है गवर्नमेंट में, और बाद में जब उन्होंने वो ट्वीट लिख के की तो उसमें शायद उन्होंने 30,000 को 3,000 कर दिया। बट रिगार्डलेस कि वो नंबर क्या है, उन्होंने कहा कि कॉस्ट पर चाइल्ड इज दैट हाई इन द गवर्नमेंट और सरकार के फिस्कल डेफिसिट्स भी हैं और एक एक्सपेंडिचर की प्रॉब्लम भी है, और वो एज फाइनेंस मिनिस्टर भी ये बात कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि यही पैसा अगर हम डायरेक्टली फैमिलीज को या इससे थोड़ा कम पैसा फैमिलीज को पकड़ा दें तो सरकार का पैसा भी बच जाए और वो फैमिलीज खुद ही प्राइवेट सेक्टर में शॉप कर लें कि उनको अपने बच्चे को कौन से स्कूल में भेजना है। तो इट गिव्स पेरेंट्स मोर इंडिपेंडेंस और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन भी इससे इंप्रूव हो सकती है। इसके बाद पाकिस्तान में जो सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट तबकात हैं, दे लैश्ड आउट एट मिफ्ता साहब, और उन्होंने ये कहा कि ये बयान जो है और जो भी हमारे सोशलिस्ट आर्गुमेंट्स हैं पाकिस्तान में कि एजुकेशन सरकार को क्यों प्रोवाइड करते रहना चाहिए, और इसमें दुनिया की मिसालें भी दी गई कि डेवलप्ड वर्ल्ड में भी आज पब्लिक एजुकेशन जो है वो सरकार अभी भी स्कूल्स चलाती है, और जितने कंट्री ज्यादा डेवलप्ड हैं उतना ही बेहतर और मुस्तहकम उनका पब्लिक एजुकेशन का सिस्टम है, जैसे कि सिस्टम्स इन कनाडा या नॉर्वे, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। तो आपको क्या लगता है कि ये कोई लाहासिल बहस है या इसके ऊपर गुफ्तगू होनी चाहिए, और कैसा सिस्टम होना चाहिए? उमैर साहब, क्या आपको लगता है कि पब्लिक सेक्टर का रोल है? देखें, पहली बात तो ये है कि गुफ्तगू डेफिनेटली चलनी चाहिए।
irrespective of کہ کون بات کر رہا ہے اور کہاں سے آئی ہے, ڈسکشن کرنا ایک اچھی چیز ہے جس میں سے obviously ہر انسان سیکھتا ہے, معاشرہ سیکھتا ہے, حکومتیں سیکھتی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ میرے نزدیک میں نے شروع میں بات کی تھی کہ اسکیل, پاکستان کی جو ایجوکیشن سیکٹر کا اسکیل ہے اس کو اگر ہم سامنے رکھیں تو میرے خیال میں کوئی بھی ایک سنگل جو آئیڈیا ہے یا کوئی ایک سنگل سسٹم ہے یا ایک سنگل ادارہ ہے وہ اس کو ٹیکل نہیں کر سکتا. اور جہاں پہ میرے نزدیک پبلک سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر جو ڈبیٹ ہے, یہ دونوں امپورٹنٹ ایسپیکٹس ہیں پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم کے اور کسی بھی کنٹری کے ایجوکیشن سسٹم کے. اور ہم اور بھی مطلب ہمارے پاس انفارمل سسٹمز بھی ہیں, انفارمل چینلز ہیں, ہمارے پاس کچھ ریلیجس سیگمنٹس بھی ہیں جو کہ مطلب انفارمل چلیں ایجوکیشن میں, بلکہ وہ ایگزسٹ کرتے ہیں. تو میرے خیال میں جو کمپلیکسٹی, مدرساز اور نان فارمل کی بات, میں مدرسہ, نان فارمل, انفارمل, ہر طرح کے جو سسٹمز ہیں ہم ان کی بات کرتے ہیں. ہم ایون اسکول جو ہوم ایجوکیٹڈ ہیں چلیں ان کی بھی بات کر لیتے ہیں. بات یہ ہے کہ ایجوکیشن اتنی کمپلیکیٹڈ اور کمپلیکس چیز ہے, سسٹم, کہ ادھر از نو ون سائز, میں ٹرم یوز کرتا ہوں, نو ون سائز فٹس آل سولوشن. ایسا نہیں ہے کہ جو چیز فار ایگزامپل لاہور کے کچھ اربن کچھ خاص سیگمنٹس میں کام کرے, وہی انٹرونشن یا وہی طریقہ کار یا وہی سسٹم جو ہے وہ باقی ملک کے ہر جو راجن پور کی ایک ڈسٹرکٹ ہے اس میں بھی کام کرے, کیونکہ ان کے ادھر کے اور ان کے مسائل فرق ہیں. کہیں کچھ جگہوں پہ ایکسیس کا ایشو ہے کہ آپ نے بچوں نے تعلیم حاصل کرنے, ایکسیس کیسے کرنا ہے, اسکول ایگزسٹ کرتا ہے نہیں کرتا, پرائمری اسکول سیکنڈ شفٹ ہے کہ نہیں ہے, ایکسیس کا ایشو ہے. گرلز جو ہیں وہ اسکول کو مطلب وہاں پہ جا سکتی ہیں فار ویریس ریزنز, انکلوڈنگ جو واش کی سچویشن ہے, واش فیسلٹیز کی. سو دا پوائنٹ از کہ کچھ جگہوں پہ ٹیچنگ کا ایشو ہے, کچھ جگہوں پہ اسیسمنٹ کا ایشو ہوگا زیادہ. سو میرے نزدیک کوئی ایک واؤچر سسٹم, فار ایگزامپل اس پہ واؤچر سسٹم بائی دا وے جو کہ آپ جس کا ذکر کر رہے ہیں, اس پہ ایکسپیریمنٹیشن ہو چکی ہوئی ہے اور اس کے obviously in a particular circumstance وہ successful بھی ہے in some areas, in some aspects, but اس کے ڈرا بیکس بھی ہیں اور اس کے اوپر ایک ڈبیٹ ہونی چاہیے میرے خیال میں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میرے خیال میں چاہے وہ فارمل جو brick and mortar جس کو آپ کہتے ہیں, I don't foresee کہ وہ in any foreseeable future وہ ختم ہوگا. اور نمبر 2, جو پبلک سیکٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس ہیں, آپ ان کو even over a long period of time you cannot do away with them. وہ آپ کی سوسائٹی, کیونکہ اس میں اور بہت سارے ایلیمنٹس ہیں, آپ کے ایکوٹی کے ایشوز ہیں جس طرح ہم نے ذکر کیا. آپ صرف کیش ٹرانسفر سے یو کانٹ انشور ایکوٹی آل دا ٹائم. سو آپ نے بہت سارے ایشوز ہیں جن کو سائملٹینیسلی ٹیکل کرنا ہے. پھر کوالٹی کے ایشوز ہیں. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ کمپلیٹلی یعنی ایک دوسرے کو یہ کمپلیمنٹ کر سکتے ہیں یہ سسٹمز, اور ہر سسٹم کی اپنے فائدے اور نقصانات ہیں ان کے, بٹ دے آر آل کنٹریبیوٹنگ ٹو دا کاز آف ایجوکیٹنگ آور چلڈرن. یعنی آپ یہ عمیر صاحب اگر میں ٹھیک سمجھاؤں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ گیون دا ریلیٹو اسٹرینتھس آف دا ٹو سسٹمز, دونوں سسٹمز ایک دوسرے کو ریپلیس نہیں کر سکتے, صرف کمپلیمنٹ کر سکتے ہیں بیسیکلی. جی تو عمیر صاحب میں اس پہ ایک آگے چلتا ہوں. آپ نے سرکار کی یہ برک اینڈ مورٹر اور کی طرف تذکرہ کیا کہ جو گورنمنٹ میں ہم بڑے بڑے اسکولز بناتے ہیں اور بڑی بڑی بلڈنگز بناتے ہیں اور اس کے اوپر بڑا خرچہ کرتے ہیں. ایک اور خرچہ جو سرکار کرتی ہے جس کے بارے میں تھوڑی سی بات ہم نے پچھلی ایپیسوڈ میں کی تھی, جو کہ تھے امپلائی ریلیٹڈ ایکسپینڈیچرز, اور وہ ایک بہت بڑا چنک ہے اور اس پہ آپ نے کافی تفصیل سے لاسٹ ٹائم بات کی. لیکن ایک دیکھنے میں آتا ہے کہ جو ایجوکیشن مینیجرز ہیں اسپیشلی سرکار کی منسٹریز میں یا صوبوں میں جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے اندر, ان کا بہت زیادہ وقت جو ہے ایجوکیشن پالیسی یا اس سیکٹر کی ڈائریکشن کا تعین کرنے کی بجائے بہت زیادہ وقت لٹیگیشن پہ سرو ہو جاتا ہے, اور وہ لٹیگیشن ہے بہت زیادہ سروس ریلیٹڈ میٹرز کی. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ڈیلی ویجز کے بہت زیادہ کیسز ہیں صوبوں میں بھی, فیڈرل گورنمنٹ میں بھی, کہ لوگ کانٹریکٹ پہ آتے ہیں, ڈیلی ویج پہ آتے ہیں اور بعد میں وہ عدالت میں جا کے ریٹ کر دیتے ہیں کہ ہمیں پکا کیا جائے. اس میں ٹیچرز بھی شامل ہیں, اس میں ایجوکیشن سیکٹر کا سٹاف جو اسکول کی ٹرانسپورٹ کی گاڑیاں چلاتے ہیں, ڈرائیورز, کنڈکٹرز, وہ بھی اس میں شامل ہیں. تو ایک بہت بڑی لسٹ ہے ان لوگوں کی
جو عدالتوں میں جا چکے ہیں اور جس کی وجہ سے مفلوج ہوا ہے یہ پورا سرکاری ایجوکیشن کا نظام. تو اس کو آپ نے ایکسپیرینس کیا عمیر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا مسائل, اصل مسئلہ کیا ہے؟ کین وی ڈو اوے ود دس؟ آپ نے بالکل میرے نزدیک یہ جو ایشو ہے نا ریکروٹمنٹ کا, ٹیچر ریکروٹمنٹ کا, ٹیچر ٹریننگ کا, انڈکشن کا, امپلائی ریلیٹڈ, میرے خیال میں آپ نے یو ہٹ دا نیل آن دا ہیڈ. یہ اس وقت اگر پبلک سیکٹر ایجوکیشن کی اگر بات کریں تو میرے نزدیک جس فیز میں اس وقت ہم پاکستان کی ایجوکیشن, پبلک ایجوکیشن سسٹم ہے, اس میں یہ سب سے کروشل ایلیمنٹ ہے, جس کو اگر ہم نے اس پہ اگر فوکس کیا اگلے کچھ سالوں میں تو اس کے بہت اچھے نتائج ہیں جو کہ آپ کو پبلک سکولز میں نظر آنے شروع ہوں گے. انفارچونیٹلی ہمارے ہاں ایک کانسیپٹ ہے ایک سرکاری ملازم کا, اور وہ کانسیپٹ یہ ہے کہ انفارچونیٹلی ایک امیج بن چکا ہوا ہے جو کہ پرمیٹ کر چکا ہے آل ایسپیکٹس آف کہ بھئی آپ کو ایک پکی نوکری ہے جو کہ کبھی نہ ختم ہو سکتی ہے, نہ اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہے, نہ اس کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے. اور انفارچونیٹلی جب اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہمارے جو کچھ لوگ ہیں جو اس سسٹم میں انٹر ہوتے ہیں, میں یہ نہیں کہوں گا کہ تمام ایسے ہوتے ہیں لیکن ایک خاطر خواہ ایک تعداد ہے, تو وہ انسینٹیو جو اسٹرکچرز ہیں وہ پھر ان پلیس نہیں ہوتے کہ آپ اپنے آپ کو امپروو کریں. ایجوکیشن میں جو ٹیچر, جب وین وی ٹاک اباؤٹ ٹیچنگ, تو جو اساتذہ ہیں انہوں نے کنٹینیوسلی اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا ہوتا ہے, کیونکہ وقت کے ساتھ نئے طریقے پڑھانے کے جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں, ان کو اڈاپٹ کیا جاتا ہے, نئی جنریشن کے ساتھ نئے طور طریقے اپنائے جاتے ہیں ان کو چیز سمجھانے کے, پڑھانے کے. تو ہمارے ہاں جو سب سے بڑا فقدان ہے وہ یہ انفارچونیٹلی یہ ہے کہ ایک وہی ون سائز فٹ آل, ہم نے پورا ایک سیکٹر جو ہے وہ ہم نے گورنمنٹ آفیسر سے انسٹیڈ آف ٹیچرز ہم نے گورنمنٹ آفیسر سے بھرنا شروع کر دیا ہے, اور اس میں پھر وہی پولیٹیکل اکانومی ان پلے آتی ہے کہ انفارچونیٹلی ریکروٹمنٹ کے ٹائم میرٹ بھی پوری طرح اکثر نہیں ہوتا, اگر میرٹ ہوتا ہے تو میں نے یہ خود دیکھا فار ایگزامپل کچھ ریکروٹمنٹ میں ایون ایٹ دا فیڈرل لیول, پبلک سروس کمیشن کے لیول پہ جو ہائر کر رہے ہوتے ہیں ان کی بھی کیپیسٹی نہیں ہوتی ٹو جج ویدر جس کو آپ ہائر کر رہے ہیں وہ ٹھیک طریقے سے جج ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. سو اس میں بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم نمبر 1 اپنی جو ریکروٹمنٹ کے طریقے ہیں ان کو ٹھیک کریں, اور اس کے اوپر ہم نے کچھ دیکھے ایف ڈی کے اندر ہم نے 2 ایسے انسٹنسز آئے جہاں پہ بہت لیٹیگیشن انفارچونیٹلی ہو رہی تھی, کیونکہ گورنمنٹ جب بھی کوئی چینج لانے کی کوشش کرتی ہے تو وہ تمام معاملات عدالت میں چلے جاتے ہیں اور وہ پھر سال ہر سال جو ہے وہ عدالتوں میں زیر بحث رہتے ہیں. تو اس میں پرو ایکٹیولی ہم نے اس وقت کوشش کی کہ ان جو کیسز ہیں ان کو ختم کیا جائے, اور اس میں پرو ایکٹیولی پھر انگیجمنٹ ہوتی ہے, کیونکہ اگر تو آپ کورٹس پہ پھر ان کے کورٹ کیسز پہ دھیان نہیں دیں گے تو پھر دین یو لوز آؤٹ. سو اس کو آپ نے ختم کرنا ہے, اور آپ نے ایک نیا اسٹرکچر لے کے آنا ہے پبلک سیکٹر ٹیچر ریکروٹمنٹ کا. وہ کیا ہے, اس کے کیا خد و خال ہوں گے, اس پہ ڈبیٹ ہونی چاہیے اور ہوتی رہے گی. اس میں ایک ایسپیکٹ جو اسد بڑا امپورٹنٹ ہے کہ صرف ٹیچر ریکروٹمنٹ سے نہیں, ان کی انڈکشن اور ان کی کنٹینیوس ٹریننگ سے جو ہے متعلق ہم نے اب جو ہے نا فیصلے لینے جو بھی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹس ہیں. کیونکہ جب ایک ٹیچر کو آپ امیجن کریں کہ آپ ایک ٹیچر کو جب آج بھرتی کرتے ہیں اور اس کی ایوریج اگر لگا لیں کہ 30 سال سروس بھی ہے, تو آپ امیجن کریں کہ 30 کلاسز ہیں جو 30 سال کے بچے ہیں, وہ ان سے یا تو مستفید ہوں گے ان ٹیچر سے, یا وہ بالکل لوز آؤٹ کریں گے جو اس سسٹم کے اندر رہیں گے. سو یہ بہت کروشل ہے. اس کے اوپر ہم نے ایک پائلٹ بھی کیا ایف ڈی کے اندر کہ ہم نے ایک آلٹرنیٹ جو ریکروٹمنٹ کا طریقہ کار ہے اس کے اوپر اب آئی نو وہ پروجیکٹ جو ہے ان پلیس ہے جہاں پہ فیلوز جو ہیں وہ ان کو ہائر کر کے کیا جا رہا ہے. مقصد یہ نہیں ہے کہ ان کو ریپلیس کیا جائے پبلک سیکٹر ٹیچرز, یو کانٹ ڈو دیٹ. مقصد یہ ہے کہ آپ اس ریکروٹمنٹ کے نئے طریقوں سے سیکھیں کہ وہ کون سے ایلیمنٹس ہیں جن پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے, so that you can get better work. So unfortunately we need to get out of this litigation, and we also need to create new structures کہ آپ نے ٹیچر ریکروٹمنٹ کیسے کرنی ہے, ان کے کریئر کیسے پروگریس کریں گے, ان کی ٹریننگ کیسے ہوگی, ہائر اور فائر کی پاور کہاں استعمال ہوگی, کیسے استعمال ہوگی. یہ بڑا ضروری ہے, اور یہ ہمیں وی ہیو ٹو ڈو دس. وین وی سے وی,
I mean the society, the country, the stakeholders, they need to do this now, क्योंकि ये बड़ा crucial है. उमैर साहब, मैं बिल्कुल आपने बहुत क्रूशियल चीजों की तरफ इशारा किया. मैं इसमें दोबारा जो अभी हमने थोड़ी देर पहले मिफ्ता साहब वाली बात की थी, कॉस्ट पर चाइल्ड वाली, तो आई कीप थिंकिंग अबाउट दिस कि क्या ये जो, बिकॉज लिटिगेशंस एज आई अंडरस्टैंड आर वेरी वेरी एक्सपेंसिव और दे एंटेल अ वेरी हाई कॉस्ट टू द गवर्नमेंट. तो क्या ये जो कॉस्ट पर चाइल्ड सरकार कैलकुलेट करती है, नेचुरली वो पूरे एजुकेशन एक्सपेंडिचर को देखते हैं और उसको नंबर ऑफ चिल्ड्रन से डिवाइड कर देते हैं, तो ये जो एजुकेशन एक्सपेंडिचर है नेचुरली इसमें ये एक लिटिगेशंस की भी बड़ी कॉस्ट शामिल होगी, ऐसा ही है सर? तो ये पैसा नहीं लग रहा, पर ये बहुत ज्यादा इस लिटिगेशंस की तरफ और गवर्नमेंट के अगेंस्ट जो रिट पिटिशंस करते हैं लोग, उनकी उस साइड पे जा रहा है, राइट? बिकॉज आपका, मैं ये बताना भूल गया कि यू ऑल्सो हैव अ लॉ बैकग्राउंड, जिस वजह से मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ. तो आपको लगता है कि दैट्स अ ह्यूज कॉस्ट, या ये कॉस्ट इतनी बड़ी नहीं है सरकार के ऊपर? डेफिनेटली इट्स अ ह्यूज कॉस्ट. देखिए, कॉस्ट सिर्फ फाइनेंशियल नहीं होती. कॉस्ट इस केस के अंदर जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, जो कि लूज आउट हो रही है, कि अगर आप लिटिगेशन में हैं, आपने फर्ज करें 2000 टीचर रिक्रूट करने थे और उसके ऊपर लिटिगेशन चलती जा रही है फॉर वेरियस रीजंस, के जो इनकम्बेंट्स हैं उनको कोई इख्तलाफ है, कोई जो और पोटेंशियल कैंडिडेट्स हैं उनको इख्तलाफ है, ग्रुप्स हैं, लॉबीज हैं, ग्रुप्स हैं डिपार्टमेंट्स के अंदर जो कि लॉबी करना चाह रहे हैं फॉर अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ रिक्रूटमेंट. तो प्रॉब्लम ये आएगी कि लूज आउट कौन कर रहा है. सबसे ज्यादा तो जो स्टूडेंट्स हैं, जो लर्निंग है, उसका लॉस हो रहा है. तो उस लॉस की तो बहुत बड़ी फाइनेंशियल इम्प्लीकेशन है. इसकी तो इकोनॉमिक कॉस्ट है हमारी, कि जब आप बच्चों को नहीं पढ़ा पा रहे और आपका सारा वक्त, आपका भी, आपके डिपार्टमेंट का भी, एजुकेशन जो मैनेजर्स हैं आपने कहा कि रादर देन कि हम फोकस करें कि क्लास के अंदर लर्निंग कैसे इंप्रूव करनी है, बच्चों की लर्निंग लेवल्स कैसे इंप्रूव करने हैं, जो हमारा सबसे बड़ा इशू है, हमने एक्सेस कैसे इंप्रूव करना है, सारा का सारा फोकस इस चीज पे लगा जाता है कि जी कोर्ट के केसेस से डील करें, ट्रांसफर पोस्टिंग से डील करें, किसी ने यहाँ काम नहीं करना, किसी ने वहाँ काम नहीं करना, वो स्टे ले आते हैं, डेपुटेशन के केसेस से डील करें. सो ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव, मैं ये नहीं कह रहा कि ये जरूरी चीजें नहीं है, ऑब्वियसली एडमिनिस्ट्रेटिव चीजें जरूरी होती हैं, बट ये बहुत बड़ा प्रोपोर्शन ले जाती हैं आपकी टाइम और एफर्ट का. मतलब आप दिन में, अगर आपके पास 8 घंटे हैं, 9 घंटे हैं, जो आपने, एक एजुकेशन मैनेजर है, चाहे वो प्रिंसिपल है, चाहे वो किसी डायरेक्ट कॉर्पोरेट साइड ऑफ थिंग्स में है, या वो लीडरशिप रोल में है, अगर वो इन्हीं चीजों से डील करते रहेंगे कि आपने ह्यूमन रिसोर्स सिर्फ मैनेज करना है, तो फिर बाकी जो असल काम है, जो लर्निंग लेवल्स है, उन पे फोकस नहीं किया जा सकेगा, अनफॉर्चुनेटली. सो इसकी बहुत सीरियस अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है और दिस नीड्स टू बी रिड्यूस्ड. महर साहब, इसमें ये जो टीचर्स और ये जो एम्प्लॉइज हैं इस सेक्टर के, अगर मैं इसको एक कैटेगरी बना के इसका जिक्र करूं, जिसमें ये सारे एजुकेशन मैनेजर, इसमें बहुत ज्यादा एक ये बड़ी बहस भी है, और बेशक आप इसका एक शॉर्ट आंसर दीजिएगा, कि इस पे एक बहुत बड़ी बहस है कि प्रिंसिपल की ताकतें और पावर्स क्या होनी चाहिए, और उसका स्कूल लेवल के ऊपर, सर्विस डिलीवरी के ऊपर बड़ा इम्पैक्ट है. कुछ लोग ये कहते हैं कि प्रिंसिपल के पास कम पावर्स हैं और जो एरिया एजुकेशन ऑफिसर है उसके पास ताकतें ज्यादा हैं. कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, प्रिंसिपल्स को इतना एम्पावर करने की जरूरत नहीं है, आप एरिया एजुकेशन ऑफिसर को करें. कुछ लोग कहते हैं कि एरिया एजुकेशन ऑफिसर होना ही नहीं चाहिए, वो एक अननेसेसरी लेयर आपने ऐड की हुई है. तो आपको ये लगता है कि इसमें प्रिंसिपल्स का अच्छा रोल है इस सारे प्रोसेस के अंदर, और क्या प्रिंसिपल्स को मजीद एम्पावर करने की जरूरत है? बिल्कुल असद, इसका शॉर्ट आंसर ये है कि बिल्कुल उनको एम्पावर करने की ज़रूरत है. मैं एज ए कॉन्सेप्ट, स्कूल लीडर का जो कॉन्सेप्ट है ना, आपका प्राइमरी मतलब यूनिट क्या है, आपका वो यूनिट है स्कूल. और स्कूल अगर अच्छा तब परफॉर्म करेगा जब उसकी अच्छी लीडरशिप होगी, जब लीडरशिप जो है वो, जो आपने उनको रिसोर्सेज दिए हैं उनको अच्छे तरीके से यूज कर सकेगी, टीचर्स को डिप्लॉय कर सकेंगे, वो जो आपके हेड्स हैं वो डिप्लॉय कर सकेंगे या कर सकेंगी. सो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि उनको अप्रोप्रिएटली उनको एम्पावर किया जाए. इन एन आइडियल, मैं अब आपको, इन एन आइडियल सिचुएशन, बल्कि इवन आई वुड से एट सम पॉइंट इन फ्यूचर, स्कूल लेवल पे रिक्रूटमेंट होनी चाहिए. टू सम एक्सटेंट दे शुड इवन हैव अ हैंड इन दैट, बिकॉज असल में तो स्कूल है जिसने आपके बच्चों को वो करना है. बट एट द सेम टाइम प्रोग्रेसिवली आपने जो प्रिंसिपल्स हैं उनको फाइनेंशियली भी एम्पावर करना है, आपने उनको फंड्स यानी प्रोवाइड करने हैं, और उनको फंड्स यूज करने के, और उनकी कैपेसिटी भी बिल्ड करनी है, ताकि वो उन
ان فنڈس کو, ان ہیومن ریسورسز کو, ان ٹیچرس کو, جو کمیونٹی لیزون ہے, جو پیرنٹس کے ساتھ کمیونیکیشن ہے, اسٹوڈنٹس کے ساتھ انگیجمنٹ ہے, ان سب چیزوں کو ایکٹیولی اور پرو ایکٹیولی اس میں انگیج کر سکیں اور اس کے اندر امپروومنٹ لا سکیں, یہ بہت کی فیکٹر ہے. تو میرے نزدیک میں اس ڈبیٹ میں فی الحال نہیں پڑھوں گا کہ ایریا ایجوکیشن آفیسر, مطلب ہر ایک کی اپنی ایک نیڈ ہے. دیر آر مانیٹرنگ MNE کی ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ آبویسلی اسکول لیول پہ نہیں فلفل ہو سکتی. اس کا فرسٹ اسٹیپ تو ہو سکتا ہے, لیکن دین ایکسٹرنل, دین یو نیڈ مانیٹرنگ. بٹ جو اصل پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اگر اسکول کو امپروو کرنا ہے تو آپ نے ایونچولی جو اسکول ہیڈز ہیں ان کو امپروو بھی کرنا ہے, ان کو امپاور بھی کرنا ہے. اور اس کے لیے ایک اور ڈبیٹ یہ بھی ہے کہ پھر اسکول ہیڈ چوز کیسے کیا جائے اور اسکول ہیڈ کی اپوائنٹمنٹ کیسے ہو, وہ ایک پوری سیپریٹ ڈبیٹ ہے. آئی تھنک آج ٹائم نہیں ہے. عمیر صاحب, میرا آخری سوال, ہم شو کے اختتام کی طرف راغب ہیں. آخری سوال سر میرا یہ ہے کہ ہم نے یہ جو ٹیچرز کی بات کی ہے, جو ٹرین ٹیچرز ہمیں پرائیویٹ سیکٹر سے ملتے ہیں, اور ساتھ ساتھ ہم نے یہ لٹیگیشن کی بھی بات کی, تو اگر کوئی پرائیویٹ تھرڈ پارٹی ٹرین کر کے آپ کو میتھ اور سائنس کے ٹیچرز پرووائڈ کر رہی ہے, اور ان کو بھی آپ نے انہی سرکاری اسکولوں کے اندر پوسٹ کیا ہوا ہے, اور ساتھ ساتھ ایک پیرلل سسٹم آپ کا سرکار کا اپنا بھی چل رہا ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ دونوں سسٹمز کو پیرلل ایسے ہی چلتے رہنا چاہیے, یا آپ کو لگتا ہے کہ گریجولی یہ لٹیگیشنز کے مسائل دیکھتے ہوئے اور آؤٹ سورسنگ کا ایک سکسیس دیکھتے ہوئے ہم یہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو فزیکل انفراسٹرکچر گورنمنٹ کا ہے وہ گورنمنٹ ہی کرے, اور ٹیچنگ ہم جتنی زیادہ میکسیمم آؤٹ سورس کر کے نئے ٹیچرز نہ ہائر کریں سرکار میں, پرماننٹ ٹینیور دے کے, اور ٹینیور کے ساتھ جو پرابلمز ہیں وہ آپ نے ان کا تذکرہ کیا, تو ہم سرکار کی کٹی پہ یہ پرماننٹ بوجھ نہ ڈالیں اور نئے سرکاری ٹیچرز کو ہم نہ ہائر کریں, اور جیسے جیسے یہ لوگ ریٹائر ہوتے جائیں گے تو سسٹم کے اوپر سے یہ فیٹ جو ہے, یہ فیٹ خود ہی کٹ ڈاؤن ہوتا جائے گا, اور ہم پرائیویٹ اداروں کی کیپیسٹی بلڈ کریں کہ وہ یہ ٹیچرز پرووائڈ کرتے جائیں, جن کا سرکار کے اوپر سروس ریلیٹڈ لٹیگیشن بھی نہ آئے اور سرکار کی ریسورس انویلپ پہ بھی پرماننٹ بوجھ بہت بڑا نہ پڑے. تو آپ کو لگتا ہے کہ دیٹس the solution؟ دیکھیں, فرسٹ اسٹیپ ہے لرننگ کا. میرے خیال میں اس وقت جو ہے یہ لرننگ چل رہی ہے کہ کون سے آلٹرنیٹ ریکروٹمنٹ کے میتھڈز ہیں, اور ایون آلٹرنیٹ ریکروٹمنٹ کے اندر بھی میں جو لفظ یوز کرتا ہوں, میں اس میں سے یہ ہم سیکھنا چاہ رہے ہیں یا چاہ رہے تھے جب ہم ڈیزائن کر رہے تھے کہ وہ ایلیمنٹس کیا ہیں جن کو آپ نے پک کرنا ہے. مطلب ہاؤ ڈو یو اسیس کہ جو کینڈیڈیٹس ہیں, کہ کینڈیڈیٹ پول کے اندر سے پہلے کینڈیڈیٹ پول کہاں سے آتا ہے, کینڈیڈیٹ پول کو آپ اسیس کیسے کریں گے, ان کو اسیس کرنے کے بہتر طریقے کیا ہیں, کیا وہ سمپل ایک رن آف دا مل ایگزامینیشن ہے جو کہ آپ کے پبلک سروس کمیشن دے رہے ہیں, یا وہ ایک بہتر ہے کہ ایک تھرڈ پارٹی جو پرووائڈر ہے وہ ایک ٹیلرڈ قسم کا اسیسمنٹ لے کے آئے. اب میرے خیال میں پھر میں آپ کو اسکیل پہ لے جاؤں گا. اسکیل اصل میں اتنا بڑا ہے کہ آپ یہ فورس آپ نہیں چاہیں گے کہ صرف آپ کسی تھرڈ پارٹی پہ ریلائی کریں. میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ اٹس ناٹ ڈویبل, بٹ میں یہ کہوں گا کہ آپ نے اصل میں جو ریکروٹمنٹ کا طریقہ کار ہے نا, جو اسٹرکچرس ہیں ریکروٹمنٹ کے, اور جو پروسیس ہیں ریکروٹمنٹ کے, اور جو آؤٹ کمس ہیں ریکروٹمنٹ ہے, ان کو چینج کرنا ہے پہلی چیز. اور اس میں جو یہ سول سروس کا اسٹرکچر ہے, وی نیڈ ٹو موو اوے فرام دس. یعنی کہ یہ بڑے ایک اسپیشلائزڈ فیلڈ ہے, ایک پروفیشن ہے, اس کو ایک پروفیشن کے طور پہ لیں. اس کی اپنی ایک کیریئر کی ایک ٹریجیکٹری ہونی چاہیے, اس کے اندر کانٹریکچوئل ہے, کچھ ایلیمنٹ آف سیکیورٹی بھی ہونا چاہیے. وہ ڈبیٹ ہونی چاہیے کہ ویدر وہ فائنینشلی آپ اس کو کریں. سی پی ماڈلز ہیں جو اب فالو ہیں, فار ایگزامپل پینشن کی بجائے آپ کنٹریبیوٹری پہ جائیں, آپ ان کو اس کی اسیسمنٹ پہ اس کو لنک کریں کہ ان کی پرفارمنس اور اسیسمنٹ کے ساتھ وہ لنکڈ ہو. اور obviously یہ ہم براڈر جو پبلک سروس ریفارمز ہیں اس کے اوپر بھی جب بات کرتے ہیں تو ہم یہی بات کرتے ہیں. سو اٹس ناٹ سم تھنگ جو ہم آؤٹ آف دا بلو کسی کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں کہ جہاں پہ ہم کہیں. ٹیچرز اس سسٹم کے اندر بہت اچھے بھی ہیں. آئی ہیو ورکڈ ود ویری گڈ ٹیچرز جو کہ پبلک اسکولس کے اندر بڑے ڈیڈیکیٹڈ ٹیچرز ہیں, بڑے ڈیڈیکیٹڈ ہیڈز ہیں جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہے. سو میں انویلپ نہیں کروں گا, بٹ آئی آلسو فیل کہ یہ اپرچونٹی ہے. ایون فار ایگزامپل اسلام آباد کے لیول پہ in the next 5 to 10 years آپ کی almost half of جو teachers ہیں they will be retiring. so ایک بہت اچھی opportunity ہے اس ٹائم پہ گورنمنٹ کے پاس یا ادارے کے پاس کہ وہ ایک ریسٹرکچر کر سکتے ہیں. یہ موقع اگر لوز کیا سد ہم نے تو پھر اٹس another 30 years of debate کہ پھر اب آگے پھر ہم اس کو کیسے کریں گے.
So that's my point. But I think we need to learn from others as well. बिल्कुल उमैर साहब, इसी नोट पे कि ये इस्लामाबाद में और सूबाई हुकूमतों के पास भी इस वक्त एजुकेशन को रिवाइव करने की अपॉर्चुनिटी है, और उस अपॉर्चुनिटी पे गवर्नमेंट्स को कैपिटलाइज करना चाहिए, इस बारे में सोचना चाहिए। अभी तो एजुकेशन एक फोकस नहीं है, और हम चाहते हैं कि इसको एक डिबेट बनाया जाए और एजुकेशन के अराउंड पाकिस्तान में एक डायलॉग इनिशिएट हो, एक कंसेंसस बिल्ड हो, जिसकी वजह से हम इस सेक्टर की अहमियत का हमें अंदाजा हो सके और हम इसकी बेसिस पे पाकिस्तान की नेशनल डेवलपमेंट कर सकें। इसी नोट पर उमैर साहब, मैं शो का इख्तिताम करूंगा पॉलिटिकल इकोनॉमी दिस वीक के साथ। नाजरीन, असद इजाज भट्ट को इजाजत दीजिए। बहुत शुक्रिया।